बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, फजीरा के ऊपर ईरानी मिसाइलों के हमले की जद में पाकिस्तान का मुसाफिर बरदार तैयारा PIA का वो आ गया है। तशवीशनाक खबरें इस वक्त आ रही हैं कि इस वक्त हुआ क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान के जंगी तैयारों ने अफगानिस्तान में जो तबाही मचाई है उसमें कुछ बड़े होशरबा इंकशाफात सामने आए हैं कि आखिर वहाँ पे क्या जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ गेम पक रही थी। जो रिहेबिलिटेशन सेंटर बताया जा रहा है वहाँ पे क्या था, मुकामी लोगों ने क्या बताया है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबोगरीब हो चुकी है, मामलात बड़े खौफनाक हद तक ख़राब हो रहे हैं। तशवीशनाक खबरें आ रही हैं अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग में इस वक्त पूरी दुनिया जो है वो पिस रही है। ख़ास तौर पे स्टेट ऑफ होम्स के बंद होने के बाद हालात काफ़ी ज़्यादा कशीदा हैं और अब नाज़रीन जो मिडल ईस्ट के ममालिक हैं वहाँ पर ईरानी हमलों की जो तबाहकारियाँ हैं वो जारी हैं। नाज़रीन, आज जो है वो अल-फजीरा एयरपोर्ट के बिल्कुल नज़दीक सुबह 6 बजे ये बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई। ईरान की जानिब से बड़ा हमला किया गया और उससे बिल्कुल मुल्किका जो नेवल हेडक्वार्टर है जो 5th फ्लीट है अमेरिका का उसके ऊपर, और इन मिसाइलों और ड्रोन्स के हमले में बड़े पैमाने पर तबाही मची। लेकिन नाज़रीन, इस दौरान ही सुबह 6 बजे पाकिस्तान की PK-175 जो फ्लाइट है वो फजीरा एयरपोर्ट के ऊपर पहुंची, जिसमें एक जो है वो PIA की 175 और एक 173 PK जो फ्लाइट्स हैं ये वहाँ पे मौजूद थी। और इस दौरान अटैक हो गया और मुसाफिर जो है वो बिल्कुल उसमें फ्लाइट के अंदर मौजूद थे। 123 मुसाफिर और 8 अमले के अफराद जो है वो उस वक्त तैयारी के अंदर मौजूद थे जिस वक्त ये हमला हुआ। और नाज़रीन, ये जो मिसाइल हैं अगर ये खुदा न खास्ता थोड़ी देर ये परवाज कर चुके होते तो इस दौरान ये इस हमले की जद में, मिसाइलों की जद में मुसाफिर बरदार तैयारा आ सकता था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुसाफिरों को भी बचाया है और पाकिस्तान का ये जो एसेट है ये भी तबाह होने से बाल बाल बच गया है। नाज़रीन, इस सूरत हाल के अंदर कि जब आपको पता है कि फजीरा एयरबेस के एयरपोर्ट के नज़दीक अटैक हो रहे हैं, फजीरा बंदरगाह के ऊपर हमले हो रहे हैं, तो पाकिस्तान को पाकिस्तानियों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए कुछ अल्टरनेट जो हैं वो मेरे ख्याल में एयरपोर्ट्स जो हैं उनका इंतखाब किया जाना चाहिए। क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल अरब अमारात के अंदर है वो काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक है और जो अमेरिका का ख़ास तौर पर जो नेवल हेडक्वार्टर है उसको निशाना बनाया गया था इस हमले में, और इसी तरह से बहरीन के अंदर हमले हो रहे हैं वहाँ पर भी तशवीशनाक सूरत हाल है। इस पर पूरे सिनेरियो के अंदर नाज़रीन जो लोग हैं उनको अल्लाह ताला ने बड़ा बचा लिया, बड़ा बाल बाल वो बचे हैं। डेफिनेटली बहुत सारी पेरेंट्स की दुआएं हैं जिनके बच्चे इस वक्त परदेश के अंदर मजदूरी करने के लिए अपने लोगों की हिफाजत, अपने लोगों के ख्वाब जो हैं पूरे करने के लिए वो गए होते हैं। तो अल्लाह ताला सब मुसाफिरों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, वो किसी भी मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन जो हिफाजती इक़दामात है ऐसे मामलात के ऊपर वो बहुत गैर मामूली हद तक करने चाहिए। कि जब ईरान के साथ आपके ताल्लुकात भी हैं, सारे मामलात हैं, लेकिन ऐसे में कोई एक जो है वो दोनों ममालिक के दरमियान तल्खियाँ पैदा करने का बायस चीज़ें बन सकती हैं। और दूसरा नाज़रीन, ऐसे माहौल के अंदर कोई दुश्मन ताकतें वो भी अपने मज़मूम मकासद को अमली जामा पहनाने की कोशिश कर सकते हैं। तो पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा मुहतात रहने की ज़रूरत है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि सूरत हाल ये है कि अरब अमारात समेत बहुत बड़ी तादाद में जो पाकिस्तानियों समेत वो लोग जो हैं उनको निकालने की तैयारियां हो रही हैं और बहुत बड़े पैमाने पे गिरफ्तारियां भी हुई हैं। वो ये है कि जिन्होंने ये ईरानी हमले जो हो रहे हैं इन हमलों की फुटेजेस बना रहे हैं, उनके साथ कमेंट्री कर रहे हैं, या फिर जो अरब अमारात है उसकी सिक्योरिटी के हवाले से, एयर डिफेंस की नाकामी के हवाले से बातचीत कर रहे हैं, तो उनके खिलाफ सख्त तरीन एक्शन लेने का जो अरब अमारात की गवर्नमेंट है उन्होंने फैसला किया है। और जो नेपाली हैं, बांग्लादेशी हैं, उसके बाद पाकिस्तानी है, इनकी बड़ी तादाद को भी डिपोर्ट करने का इस वक्त फैसला किया गया है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान की जंगी तैयारों की जानिब से अफगानिस्तान पर हमला करने का सिलसिला जारी है। कल से एक चीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्कस की जा रही है
کہ پاکستان کی جنگی طیاروں نے جو کابل میں حملہ کیا تو اس میں ایک نشے کا ریہیبلیٹیشن سینٹر تھا جس کو نشانہ بنایا گیا اور اس میں بڑی تعداد ماری گئی. حالانکہ ناظرین کوئی بھی اس میں مرنے والوں کی نہ تو تصاویر اور نہ ہی کوئی ویڈیوز جاری کی گئی ہیں. جو میڈیا کو دکھایا گیا تو جلے ہوئے جو ایریا ہے وہ ہے, وہاں پہ بلڈ وغیرہ اس طرح کی چیز بھی موجود نہیں تھی. تو اب اس وقت جو ہے وہ کچھ لسٹ جاری کی ہے افغان طالبان نے. انہوں نے کہا جی کہ بچ جانے والے جو ہے نا وہ یہ ہیں لوگ, اور ان کے نام جاری کیے گئے اور کہا گیا جی ان کو محفوظ مقامات کے اوپر ہم نے ایک اور جگہ پہ بھیجا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے ناظرین کہ آخر پردہ داری کیوں بہت زیادہ کی جا رہی ہے, چھپایا کیوں جا رہا ہے. تو مقامی ذرائع نے بتایا ہے کہ افغان طالبان مختلف مدرسوں سے لڑکوں کو لے کے آتے ہیں یہاں پہ, انہیں نشے کا عادی بناتے ہیں. نشے کا عادی بنا کے پھر ان کی برین واشنگ کی جاتی ہے اور ان کو جو ہے وہ نشہ دینے کا وعدہ کیا جاتا ہے. پھر انہیں جو ہے وہ مختلف طریقے سے ٹرینڈ کر کے خودکش بمبار بنایا جاتا ہے. اور ناظرین یہ خودکش حملہ آور بمبار کا ٹریننگ سینٹر آپ یوں سمجھ لیجئے کہ افغان طالبان نے بنایا ہوا تھا, جس کے اوپر اٹیک بظاہر تو یہ خبر آ رہی ہے کہ پاکستان نے اس کے اوپر حملہ نہیں کیا, لیکن کچھ جو ہے وہ ذرائع وہ یہ کہہ رہے ہیں, جو افغان طالبان ہیں وہ یہ پراپیگنڈا کرنے کی کوشش کریں کہ پاکستان نے جو نشے کے عادی افراد تھے ان کے ریہیبلیٹیشن سینٹر کو نشانہ بنایا, جو کہ جھوٹ پر مبنی ہے. ایکچولی جو خود کچھ بمبار تیار کرنے کے لیے خود ان کو نشہ دیتے ہیں اور ان کو نشے کا عادی بنا کے جانوروں کی طرح ان کو جو ہے وہ یوں سمجھ لیجئے کہ بنا دیتے ہیں جب انہیں اپنی جان کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی ہے. اس کے بعد ناظرین ایک اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے, پاکستان اور افغانستان کے درمیان اس وقت جو جاری کشیدگی ہے اس میں کمی کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا. کل رات بھی پاکستان کے جنگی طیاروں نے افغانستان میں مختلف مقامات کے اوپر بمبارمنٹ کی ہے اور اس میں کی ٹارگٹ جو ہیں ان کو تباہ کرنے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے. اور اس میں جو سب سے عام چیز ہے وہ ان کی ڈرون ساز فیکٹریاں ہیں جہاں پہ ڈرونز تیار کیے جاتے ہیں, اسمبل کیے جاتے ہیں. اور ان میں آپ کو بتایا کہ ابھی ریسنٹلی پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کے لیے بھی جو ڈرون استعمال کیے گئے وہ بھی افغانستان سے داغے گئے تھے اور ان کو پاکستان کی فورسز ہیں انہوں نے تباہ کیا. خاص طور پہ جو اینٹی ڈرون گنز ہیں ان کے ذریعے ان کو مکمل طور پہ مفلوج بنا دیا گیا. تو یہ چیزیں چل رہی ہیں. دوسری طرف ناظرین اس وقت پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو جاری کشیدگی ہے اس میں سفارتی تعلقات آپ یوں سمجھ لیجئے کہ نہ ہونے کے برابر اب ہو چکے ہیں. اور بالکل جس طرح سے پاکستان اور انڈیا کے درمیان تعلقات ہوتے ہیں دشمنی کے, بالکل اب افغانستان کے ساتھ بھی ویسے بن چکے ہیں. جو گراؤنڈ فورسز ہیں وہ بڑے پیمانے پہ آپریشن افغانستان کے اندر کر رہی ہیں اور بتایا جا رہا ہے کہ جو گراؤنڈ فورسز ہیں انہوں نے اب باقاعدہ طور پہ ڈرونز اور میزائل کا استعمال شروع کر دیا ہے. جو نمروز صوبے کے اندر ہونے والا حملہ تھا اس میں بھی بتایا جا رہا ہے کہ افغان یہ حملہ پاکستان نے نہیں بلکہ یہ جو گراؤنڈ فورسز ہیں وہاں پہ جو این آر ایف ہے ان کی جانب سے یہ میزائلز شروع کر دی ہیں. میزائلز کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں ناظرین کہ کہیں نہ کہیں سے ان کو سپورٹ ملنا شروع ہو چکی ہے اور یہ ایک وہ سائن ہے کہ جس کا مطلب ہے کہ افغانستان کی حکومت کے اب دن گنے چنے رہ چکے ہیں, کیونکہ اب یہ چوہوں کی طرح بھاگتے ہوئے کبھی کسی بل کے اندر چھپ رہے ہیں, کبھی کسی بل کے اندر چھپ رہے ہیں. لیکن صورتحال اس وقت ان کے لیے کافی زیادہ تباہ کن ہو چکی ہے. پاکستان کے ساتھ پنگا لینا ان کو مہنگا پڑ چکا ہے. کسی نے ان کی دم پہ ہاتھ پھیر کے ان کو کہا کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں, لیکن انہیں یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ جب موقع آتا ہے تو یہ بھاگنے میں دیر نہیں لگاتے, یہ بھی اور ان کے آقا بھی. تو یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.